बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। आज का दिन इंतहाई अफसोसनाक, इस दिन का आगाज़ हुआ, इसका इब्तिदा हुई आज इस्लामाबाद के अंदर एक बहुत ही खौफनाक किस्म का धमाका हुआ है। इस धमाके के हवाले से आप मुख्तलिफ टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर ख़बरें देख रहे होंगे और मुख्तलिफ लोगों के तबसरे भी आपके सामने आ रहे होंगे, लेकिन वो लोग जो हमारे इस चैनल को फॉलो करते हैं वो ये बात जानते हैं कि मैं गुज़िश्ता कुछ दिनों से बिलखुसूस और पिछले तकरीबन कुछ हफ़्तों से मुतवातिर मरतबा ये कह रहा हूँ कि इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात सिक्योरिटी के हवाले से वो इंतहाई अबतर हैं और जिस समत के अंदर चीज़ें बढ़ने जा रही हैं वो हम सब की सोच से बाहर है। हालात बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। मुल्क के दारुल हुकूमत के अंदर, वफाकी दारुल हुकूमत के अंदर आज एक धमाका होता है। I-10-4 के अंदर ये धमाका होता है और इस धमाके फैमिली हॉस्पिटल के पास ये जगह है जहाँ पे होता है, रेजिडेंशियल एरिया है जिसके अंदर ये धमाका होता है। सर्विस रोड ईस्ट, अगर इसको मैं मजीद स्पेसिफाई कर सकूँ, यहाँ पे धमाका होता है। मैं आपको पहले वाक़या बता देता हूँ, इससे जुड़े मुहर्रकात बता देता हूँ, इसके पीछे अनासिर बता देता हूँ और हमारे हुक्मरान और हमारे कर्ता धर्ता क्या कर रहे हैं, उनकी प्रायोरिटीज़ बता देता हूँ और आप लोगों को क्या करना चाहिए उस हवाले से मैं अपना ओपिनियन ज़रूर आपसे शेयर कर देता हूँ। मामला भाई ये है कि एक जो है वो गाड़ी निकली नाके से, नाके पे उसको रोका गया और वो गाड़ी नाके पे नहीं रुकी। ये वो तमाम इन्फॉर्मेशन है जो मैंने अपने सोर्सेज से वहाँ से गैदर की। अब इसको ऑल्टर करके, चेंज करके अपनी मर्जी मंशा के मुताबिक भी पेश करने की कोशिश भी होगी और आप देखेंगे भी। अब वो नाके पे गाड़ी नहीं रुकी तो उस गाड़ी को चेज़ किया पुलिस वालों ने और जब उसको एक अच्छा चेज़ उन्होंने कर लिया तो उसके बाद उस बंदे को जब ये रियलाइज़ हुआ जो टैक्सी के अंदर मौजूद था कि अब मसला है या गड़बड़ है, और उसने अपने आप को वहाँ पे खुदकुश बम्बार ने अपने आप को धमाके से गाड़ी के अंदर ही जो है वो उड़ा लिया। अब इस असना में जब पुलिस उसको रोकने की कोशिश कर रही थी तो कुछ ज़ाहिर है वो कामयाब हो गई या उसको वो रोक पाए और पुलिस का जवान जो है वो उसके पास पहुंच रहा था। सो इन बिटवीन किसी कैफियत थी रोकना और पुलिस वाले का वहां जाना और खुदकुश बम्बार का खुद को फाड़ लेना। नतीजतन एक पुलिस एहलकार जो है उसने जाम शहादत नोश किया और खुदकुश बम्बार जो है वो भी ज़ाहिर है वहाँ पर मारा गया। और इसके मनाज़र भी मैंने चंद ही मिनट के बाद देखे, वीडियोस भी मेरे पास इस वक्त मौजूद है, लेकिन यूट्यूब फेसबुक पॉलिसीज़ की वजह से मैं नहीं दिखा सकता आपको। जो खुदकुश बम्बार है उसका आधा धड़ उससे अलहदा हो चुका है और उस आधे धड़ को उठा के उन्होंने गाड़ी जो है डबल केबल के अंदर बैक साइड पर रखा हुआ है और आधा धड़ उसका सड़क के ऊपर पड़ा है और आधे धड़ का जो बाकी रह गया निचला धड़ उसके भी कुछ 2-3 हिस्से हुए हैं। तो बहुत खौफनाक किस्म का वहाँ मंजर है, धुआं हर तरफ है। कुछ मेरे नेबर्स जो वहाँ पर मौजूद हैं उनसे भी बातचीत हुई है। अब ये वाक़या हो गया, इसके हवाले से बहुत सारी जो तावीलें हैं वो गढ़ी जाएंगी, बहुत सारे एंगल्स ट्विस्ट किए जाएंगे। आप मुमकिन है ये भी बयान देखें कि स्टेटमेंट नजर आए कि जी सिलेंडर ब्लास्ट हुआ है, गाड़ी के अंदर मौजूद था। मुमकिन है आपके सामने ऐसा भी बयान आए कि जी ये खुद कुछ बम धमाका नहीं था, वो मवाद कहीं लेके जा रहा था, वगैरह वगैरह। ऐसी मुख्तलिफ चीज़ें डिस्टॉर्ट की जाएंगी और उसका मकसद इवेंचुअली ये होगा कि किसी तरह इसके असर को या इसका जो हजम है उसको डिफ्यूज़ किया जा सके। ये है सारा वाक़या जो मैंने आपके सामने रख दिया है, लेकिन अब इससे जुड़ी कुछ और चीज़ें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। इस्लामाबाद, द मोस्ट सेंसिटिव, द मोस्ट सिक्योर सिटी ऑफ पाकिस्तान, कैपिटल किसी भी दुनिया में किसी भी मुल्क का सबसे ज़्यादा हाईएस्ट सिक्योर समझा जाने वाला एक शहर होता है, क्योंकि वहाँ पे मुख्तलिफ ममालिक की एम्बेसीज होती हैं, एम्बेसडर्स होते हैं वहाँ पे तमाम वफाकी बिल्डिंग्स होती हैं और उसको द मोस्ट प्रेस्टिजियस एंड क्लोजर टू द हार्ट ऑफ द गवर्नमेंट समझा जाता है एंड लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी समझा जाता है। एंड उसके बीचों बीच आके ये धमाका जो किया गया, जिसको हमारे जवानों ने बहुत हिम्मत दिखाते हुए इंटरसेप्ट किया और उसका जो असर हुआ या जो जहाँ पे वो फट गया, मुमकिन है कि उसने शायद 0.1% भी अपना हदफ अचीव ना किया हो, लेकिन वो कहीं ऐसी इमारत में, किसी ऐसी बिल्डिंग में, किसी ऐसी जगह पे, वो कोई स्कूल हो सकता था, कॉलेज हो सकता था, यूनिवर्सिटी हो सकती थी, कोई होटल वहाँ पे 5 स्टार मौजूद है वो हो सकता था, कोई हसास बिल्डिंग हो सकती है। आप तसव्वुर कीजिए कि अगर वो ये जाके वहाँ पे कर देता तो इस वक्त उसका क्या असर होना था। और आप दूसरी बात अगर समझने की कोशिश करें तो वो ये बात है कि उसने बेसिकली अपना 0.1% हदफ हासिल नहीं किया, उसने बहुत से ज़्यादा बढ़ के हदफ हासिल कर लिया। इस वक्त जो फ़िज़ा कायम है खौफ व हिरास की मुल्क के अंदर, और इससे जुड़े और जितने हमारे कंसर्निंग फैक्टर्स हैं और एक्टर्स हैं और रिएक्टर्स हैं, दैट इज़ टू द पीक। वफाकी दारुल हुकूमत के अंदर ये हो रहा है। और कल मैंने 2 वीलॉग किए जनाब बिलावल जरदारी के हवाले से, जो मुल्क के वज़ीर ख़ारिजा हैं। उन्होंने कल क्या कहा? उन्होंने कहा कि जी हमारी रेड लाइन है टीटीपी, हम इनका कला कमा करेंगे, हम इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। कल की स्टेटमेंट है बिलावल की, जो उन्होंने 7 समंदर पार अमेरिका में बैठ कर दिया पाकिस्तान में टीटीपी के हवाले से। और आज टीटीपी की यह कार्रवाई आप देखिए कि उन्होंने क्या किया।
اس کی اونرشپ بھی تھوڑی دیر میں آ جائے کہ کارروائی کس نے کی ہے. ٹی ٹی پی کی میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اس کو اون ٹی ٹی پی ہی کرے گا. سو ٹی ٹی پی اگر آپ کے محلے کے اندر آ کے اور موسٹ سیکیور شہر کے اندر آ کے یہ کارروائی کر رہا ہے تو آپ کو اپنی فکر اب خود کرنی ہے. اور آپ کو اپنی فکر اس لیے کرنی ہے کیونکہ ہمارے جتنے بھی کرتا دھرتا ہیں یا تو وہ فیک آڈیوز میں یا ویڈیوز کی لیک کے اندر مصروف ہیں. لوگوں کو انہوں نے عمران خان کی پرائیویٹ چیٹ کے اوپر لگایا ہوا ہے یا پرائیویٹ آڈیو کے اوپر یا پرائیویٹ ویڈیو کے اوپر لگایا ہے. اور وزیر داخلہ بڑے فکر مند ہے ملک کے بارے میں، رانا ثناء اللہ صاحب، وہ کل پریس کانفرنس کر رہے تھے. صحافی نے سوال پوچھا، رانا صاحب یہ بتائیں وہ عمران خان صاحب کی ایک آڈیو آئی ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ انہوں نے کہا کہ جی چھوڑیں، کیا بات کر رہے ہیں، آڈیو نہیں اس کی ویڈیو بھی ہے، آپ جب وہ آئے گی وہ بھی دیکھیے گا. تو وزیر داخلہ کی آپ دیکھ لیجئے کہ فوکس اس وقت کہاں پہ ہے. گورنر ہاؤس میں تو وہ 3 دن تک بیٹھے رہے یہاں پہ کہ جی سی ایم کو میں نے یہاں سے کس طرح لسٹ کروانا ہے اور کس طرح ہم نے یہاں پہ حکومت ختم کرانی ہے. بلاول صاحب امریکہ بیٹھے ہیں، وہاں جا کے ٹی ٹی پی کو للکار رہے ہیں. زندگی میں کبھی وہ افغانستان گئے نہیں ہیں، مجھے نہیں پتا وہ افغانستان کیوں نہیں جاتے. میں تو اس بارے میں وی لاگ بھی کر چکا ہوں. جی پوچھیں بلاول سے، کوئی مسئلہ کا حل نکالیں، بلاول افغانستان کیوں نہیں جاتے. پوری دنیا میں پھر چکے ہیں، 1.85 کروڑ کے انہوں نے دورے کیے، الزام ہے ان کے اوپر. تو بھائی ملک کے اندر کیا چل رہا ہے اس کے حوالے سے کسی کو جواب دینا ہوگا. بلاول صاحب آپ واپس پاکستان تشریف لائیں، اس کا جواب دیں، یا وہیں پہ بیٹھے جو ہے وہ کوئی منہ کے مجاہد جس طرح بنے ہوئے ہیں وہاں پہ اسٹیٹمنٹس دیں، آپ کو اس کے جواب دینے ہوں گے. پاکستان کے کرتا دھرتا وہ ہیں جو اس وقت ٹی ٹی پی کے ساتھ چند ہی ہفتوں پہلے تک، چند ہی مہینوں پہلے تک مذاکرات کر رہے تھے، امن معاہدے کر رہے تھے، اور یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ ٹی ٹی پی کو ضم کر دیں گے، ان کو ہم عام پاکستانیوں کے اندر ڈسپرس کر دیں گے، ڈیزالو کر دیں گے اگر یہ ہماری مرضی کے مطابق، منشا کے مطابق کام کریں. کئی ہزار ٹی ٹی پی کے جو قیدی تھے ان کو رہا کیے جانے کی بھی خبریں موجود ہیں. ہم 7 سمندر پار اٹھتے ہیں اور جا کے کبھی امریکہ کی طرف دیکھتے ہیں. بلاول صاحب اس وقت جس مشن پہ امریکہ میں موجود ہیں، یہ بات میں پہلے بھی کہہ رہا ہوں اور یہ میں اب بھی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں سیکورٹی کے حالات ابتر کیے جا رہے ہیں. یہ ایک پلان کے تحت کیے جا رہے ہیں، اور یہ وہی پلان ہے جس کا ذکر میں پچھلے سال اگست سے کر رہا ہوں جب طالبان نے ٹیک اوور کیا افغانستان میں. اس کا مقصد یہ تھا کہ وہاں پہ طالبان کو لایا جائے. کوئی اسلام کی الغار اور فتح نہیں ہوئی تھی. جو لوگ اس وقت گلوریفائی کر رہے تھے وہ سامنے آئے، ذرا اتنی غیرت ہے تو آئیں اور آ کے ذرا اس چیز کا جواب دیں کہ تحریک طالبان افغانستان آپ کے ساتھ کیا کر رہی ہے، تحریک طالبان پاکستان آپ کے ساتھ کیا کر رہی ہے، جس کو آپ اسلام کی فتح سے نفی کرتے تھے. اور اس وقت جو کوئی بھی اس کو کرٹیسائز کرتا تھا، ان کو کہتا تھا یہ دہشت گرد ہے، کرائے بھاڑے کے قاتل ہے، تو آپ کہتے کہ جی یہ دشمن ہو گیا. تو وہ لوگ جواب دینا، اتنی ان میں غیرت ہے تو اس وقت آئیں سامنے. وہ سیاست دان تھے، تجزیہ کار تھے، ریٹائرڈ فوجی تھے، وہ جو کوئی بھی تھے اس وقت آ کے اسٹیٹمنٹس دیں اپنی کہ یہ واٹ از دس ہیپننگ. کوئی جواب نہیں، آئیں بائیں شائیں اور کریں گے. لوگ مرنا جو ہے وہ شروع ہو چکے. وہ ہمارے کبھی لا انفورسمنٹ کے بندے شہید ہو رہے ہیں، کبھی ہمارے شہری جو ہے وہ مارے جا رہے ہیں. افغانستان بارڈر کے اوپر جو کچھ ہوا ہے، افغانیوں نے، افغانی فورس نے، کسی دہشت گرد نے نہیں، افغانی فورس نے پاکستانی سویلینز کے اوپر گولیاں چلائی ہیں، فوجیوں کے اوپر گولیاں چلائی ہیں، انہوں نے جام شہادت نوش کیا. تو جو لوگ افغانستان کے اندر ادویات کے ٹرک بھجوا رہے تھے، گرم کپڑے بھجوا رہے تھے، کھانے کی چیزیں بھجوا رہے تھے، یونائٹڈ نیشن کے ساتھ بار بار جو ہے وہ ایک سکفل کسی کیفیت میں تھے کہ جی کس طرح یونائٹڈ نیشن کے لیے کچھ کر دے. او آئی سی کا اجلاس طلب کر رہے تھے اسلام آباد کے اندر. وفاقی جتنے بھی منسٹرس تھے اس کے اندر بڑا ایکٹیولی رول پلے کر رہے تھے، حکومت بڑا رول ایکٹیو پلے کر رہی تھی. واٹ ریزلٹ ڈڈ یو گیٹ آؤٹ آف اٹ؟ جن کے لیے آپ یہ سارا کچھ کر رہے تھے وہ آپ پہ اس قسم کی الغار کر رہے ہیں. اگر آپ کہیں گے تحریک طالبان افغانستان کا اس میں کوئی رول نہیں ہے تو میں نہیں مانتا. آپ مان لیجئے ٹی ٹی پی ایک برانچ ہے تحریک طالبان افغانستان کی. تحریک طالبان افغانستان ٹی ٹی پی کو پیٹرنائز کرتا ہے، اس کی مرضی منشا کے بغیر ٹی ٹی پی آپریٹ نہیں کر سکتی. یہ روز روشن کی طرح آیا ہے بات. اگر آپ اس سے علیحدہ کریں تو آپ سے بڑا بے وقوف میں نہیں مانتا کہ کوئی اور ہو. لیکن اگر آپ اس کو ایک سمجھیں تو یہ سمجھیں کہ یہ سب ایک پلان اور منصوبے کے تحت ہو رہے ہیں، اور اس پلان اور منصوبے میں امریکہ نے اس خطے سے ایک بریک لی ہے فزیکل، لیکن آج بھی وہ موجود ہے اور ممکن ہے کہ وہ اب فزیکلی دوبارہ کچھ عرصے میں یہاں پہ موجود ہو اور پاکستان اس کا ایک بہت بڑا ہیلپر ہو اور اس کو یہاں پہ فیسیلیٹیشن پرووائڈ کرنے والا ہو. موجودہ حکومت کے اغراض و مقاصد کے اندر یہاں پہ بیسز دینا، اسپیس دینا امریکہ کو از ون آف دا تھنگ وچ آئی فیل آئی سی. دیکھتے معاملات کس جانب بڑھیں. آپ کو اس خبر کے حوالے سے آگاہ رکھیں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.